शहादत अमीरुल मोमिनीन का पुरसा तसलियत ताज़ियत आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। और उसके बाद चंद चीज़ें जो मौलाए कायनात की ज़िंदगी से हम सीख सकते हैं वो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। इसलिए कि ये कहा जाता है और ये नारा हमारी ज़बानों पर रहता है कि लिव लाइक अली डाई लाइक हुसैन। जबकि अगर हम दुआए इफ्तिताह पढ़ें या अगर हम दूसरी दुआएं पढ़ें, मसलन ताक़िबात नमाज फ़जर पढ़ें, उसमें है कि परवरदिगार हमें ऐसे ज़िंदा रख जैसे अमीरुल मोमिनीन को ज़िंदा रखा, और हमें ऐसी मौत दे कि जैसे अमीरुल मोमिनीन को मौत दी। ये कहना ना इंसाफ़ी है कि हमें ऐसे लिव लाइक अली डाई लाइक हुसैन नहीं, बल्कि हर इमाम के लिए ऐसे ही समझिए कि लिव लाइक अली डाई लाइक अली, लिव लाइक हसन डाई लाइक हसन, लिव लाइक हुसैन डाई लाइक हुसैन, यहाँ तक के 12 इमाम। इसलिए कि अगर सिर्फ मौलाए कायनात या इमाम हुसैन ही हमारी ज़िंदगी के लिए आइडियल होते तो सिर्फ इन्हीं 2 इमामों को अल्लाह भेजता, मगर अल्लाह ने 12 इमाम भेजे। उन 12 इमामों की ज़िंदगी हमारे सामने है, हमें उनकी ज़िंदगी को पढ़ना है और समझना है, और अपनी ज़िंदगी के हालात को हर इमाम की ज़िंदगी से टैली करना है कि हमारे हालात किस इमाम से ज़्यादा मैच कर रहे हैं, हमारे ज़माने के हालात किस इमाम की ज़िंदगी के ज़माने से मैच कर रहे हैं। फिर हम देखें कि उसने कैसे उस इमाम ने कैसे ज़िंदगी गुजारी और कैसे शहादत पाई। वैसे ही हमें भी अपनी ज़िंदगी गुजारनी है और ज़िंदगी का इख्तिताम भी वैसे ही करना है। तो मौलाए कायनात की जो खासियतें हमारी नज़र में हैं उनको समझना पड़ेगा हमें कि हम मौलाए कायनात को ये समझते हैं, उनकी तारीफ़ में ये कहते हैं कि मौजिज़ नुमा थे। बेशक मौलाए कायनात मौजिज़ नुमा थे, मगर क्या उनका मौजज़ा हवाओं में उड़ना है? तो ये कोई कारनामा, अजीम कारनामा नहीं है, इसलिए कि हवाई जहाज़ आजकल या परिंदे हवाओं में उड़ते हैं। क्या उनका मौजज़ा पानी पर चलना है? तो पानी पर तो पत्ते भी तैर जाते हैं जो गिर जाते हैं। क्या उनका मौजज़ा उस दरवाजे को उखाड़ना है कि जिसे 40 लोग मिलकर खोलते और बंद करते थे? तो अगर यही मौजज़ा है तो ये तो एक क्रेन भी कर सकती है। मेरा मानना ये है कि मौलाए कायनात का मौजज़ा ये सब नहीं है, बल्कि ये तो मौलाए कायनात के लिए नॉर्मल और ऑर्डिनरी वर्क हैं, रूटीन वर्क हैं ये मौलाए कायनात के लिए, कि खैबर को उखाड़ दिया या हवाओं में परवाज़ की या पानी पर चले, ये सब आसान चीज़ें हैं। असल मौलाए कायनात का मौजज़ा ये है कि उन्होंने इतनी ताकत, इतनी क़ुव्वत, इतने कमालात होने के बावजूद भी अपने आप को अल्लाह का बंदा बनाए रखा और अपने आप को अब्दुल्ला कहा। मौलाए कायनात की ज़िंदगी हमें बताती है कि हम चाहे जो भी हो जाएं, हमें अपनी असलियत नहीं भूलनी है कि किसी भी इंसान की असलियत यह है कि वो अल्लाह का बंदा है। इंसान को कमालात मिलते हैं, हम लोगों को कमालात मिलते हैं तो हम अपने आप में ही खुदा बन जाते हैं, हम अपने आप में ही खुदाई की काम करने लगते हैं। वो अली कि जिसको अल्लाह ने अपना चेहरा बताया, अपना हाथ बताया, पैर, अपना नफ्स बताया, वो अली जिसे अल्लाह ने अपनी तमाम विलायत अता फरमा दी, वो अली एक जिस वक्त अल्लाह के सजदे में जाता था या महराब इबादत में खड़ा होता था तो वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कांपने लगते थे कि उस खुदा के सामने खड़े हैं। हम लोग तकब्बुर की दुनिया में जी रहे हैं, हमें तकब्बुर को दूर करना है अगर हम सच्चे मौलाई हैं। इसलिए कि मौलाए कायनात के इतने अलकाब हैं, मगर जब मौलाए कायनात से पूछा गया या अली आपके इतने अलकाब हैं, आपको सबसे प्यारा लक़ब कौन सा लगता है? तो मौलाए कायनात ने फरमाया कि मुझे सबसे प्यारा लक़ब अपना अबू तुराब लगता है, मिट्टी का बाप। कहा या अली किस लिए? कहा इसलिए कि इसमें इनकिसारी पाई जाती है, इसमें इनकिसारी है, हम्बलनेस है। वो अली कि जिसके कदम दोषे रसूल पर थे, उसने फ़ख्र किया तो किस लक़ब पर किया, पसंद किया अपने लिए तो कौन सा लक़ब? अबू तुराब। और हम अली के चाहने वाले अगर किसी मकाम, किसी ओहदे, किसी मनसब पर पहुंच जाए या कोई कमाल हासिल हो जाए या दौलत हासिल हो जाए या हमारे बच्चे कुछ कामयाब हो जाएं या हम कोई कामयाबी हासिल कर लें, तो फिर हम तकब्बुर के जहानों में सैर करने लगते हैं कि फिर हम अपने से बड़ा किसी को नहीं समझते हैं। हम समझें कि वो अली कौन है। वो अली वो है कि जो किसी मज़लूम की आवाज़ सुन ले
تو اس کی آواز پر لبیک کہتا ہے۔ روایت کہتی ہے کہ مولا کائنات ایک جگہ سے گزر رہے تھے، دیکھتے ہیں کہ ایک بڑھیا بیٹھی ہوئی رو رہی ہے۔ مولا کائنات نے اس سے پوچھا کہ تم یہ علی ہے نا، کہ اگر کوئی رو رہا ہے تو اس کے پاس مشکل کشا ایسے ہی کوئی نہیں بن جاتا ہے کہ اس کی آواز کو انسنا کر کے چلے جاتے، نہیں، اس کے پاس ٹھہر گئے۔ کہا پوچھا بی بی تم کیوں رو رہی ہوں؟ کہا میں فلاں انسان کی کنیز ہوں، اس نے مجھے گوشت لانے کے لیے بھیجا تھا، اور میں گوشت جب لے کر گئی اور اس نے کہا تھا اچھا گوشت لے کر آنا۔ اب جب میں گوشت لے کر آئی تو وہ گوشت اچھا گوشت نہیں دیا قصائی نے، اور اب جب میں وہ گوشت لے کر مالک کے پاس گئی تو مالک نے کہا کہ یہ تو گوشت خراب دے دیا، اب تم اسے واپس کر کے آؤ اور واپس کر کے ہی لوٹنا۔ اب جب میں واپس قصائی کے یہاں گئی، قصاب کے پاس گئی واپس کرنے کے لیے، تو اس نے واپس کرنے سے منع کر دیا۔ یا علی، اب میں سمجھ نہیں پا رہی ہوں کہ میں اپنے مالک کے گھر کیسے جاؤں کہ وہ ناراض ہوگا کہ اس نے کہا تھا واپس کر کے ہی لوٹنا ہے۔ مولا کائنات نے کہا چلو میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ ابھی یہ مولا کائنات کی خلافت کا زمانہ ہے۔ اب مولا کائنات اس عورت کو لے کر قصائی کی دکان پر پہنچتے ہیں اور جا کر کہتے ہیں بھائی یہ گوشت جو تو لایا تھا، تو نے دیا تھا، یہ گوشت خراب ہے، اسے واپس کر لے۔ اس نے کہا میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں واپس نہیں کروں گا۔ مولا کائنات نے کہا تو اس نے کہا کہ تم جاؤ، تم کون ہوتے ہو وہ کہنے والے؟ اور روایت کہتی ہے کہ مولا کائنات کو اس نے ہلکا سا دھکا بھی دیا۔ مولا کائنات یہ سن کر اس دکان سے باہر نکلے۔ اب جب دکان سے باہر نکل کے مولا کائنات اس عورت کو لے کر چلے، شاید یہ سوچ کر مولا کائنات چلے ہوں کہ اس کے لیے کچھ پیسے کا انتظام کیا جائے تاکہ دوسرا گوشت خرید لے۔ اتنے میں اسی بازار کے دوسرے کاروباری، دوسرے جو تاجر تھے، دوسرے دکاندار تھے، انہوں نے اس منظر کو دیکھا۔ وہ علی کو پہچانتے تھے، جبکہ یہ دکان والا، گوشت والا علی کو پہچانتا نہیں تھا۔ انہوں نے آ کر کہا کہ تجھے معلوم بھی ہے تو نے کسے اپنی دکان سے دھکا دے کر نکالا ہے؟ کہا نہیں، کون تھا وہ؟ کہا کہ تم نہیں جانتے، وہ خلیفۃ المسلمین امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام ہیں۔ جیسے ہی اس نے یہ سنا اس کے ماتھے پر پسینہ آ گیا، کانپنے لگا کہ وہ علی کہ جس نے خیبر کو اکھاڑا وہ علی تھے یہ؟ کہا ہاں ہاں یہ وہی علی تھے کہ جس کی تلوار سے مکہ اور مدینہ اور پورا عرب کانپتا ہے۔ ایک مرتبہ وہ دوڑا ہوا ننگے پاؤں بھاگا ہوا گیا، اس نے مولا کائنات کے پیر پکڑ لیے، کہا یا علی مجھے معاف کر دیجئے، میں آپ کو پہچانتا نہیں تھا۔ مولا کائنات نے ایک جملہ کہا کہ مجھے پہچاننا نہ پہچاننا ایک الگ بات ہے، مگر اپنے کاروبار میں ایمانداری برتنا دوسرا کام ہے۔ اپنے کاروبار میں ایمانداری برتتے تو یہ نوبت نہ آتی کہ تم خود اپنے یہاں سے امیر المومنین یا اپنی بخشش کے سامان کو اس طرح سے روانہ کر رہے تھے۔ فوراً اس نے توبہ کی اور کہا، وعدہ کیا یا علی میں اب سے کسی کے ساتھ بھی ایسا نہیں کروں گا۔ چھوٹا سا واقعہ ہے مگر بہت سے درس دے گیا۔ ایک درس تو یہ دے گیا کہ کسی مظلوم کی اگر آواز سنو تو اس کی مدد کرو، اگر اس کے معاملات کو حل کر سکتے ہوں تو اس کے ساتھ جاؤ، کہیں تمہارے جانے سے اس کا کام بن سکتا ہو تو انکار نہ کرو بلکہ اس کے ساتھ جاؤ۔ تیسرا جو اہم پوائنٹ ہم کو اس واقعے سے ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے مولا کائنات کی سیرت کا، کہ مولا کائنات چاہتے تو کہتے کہ میں خلیفۃ المسلمون ہوں، میں ولی امر مسلمین ہوں، میں امیر المومنین ہوں، تو شاید وہ کر دیتا اس کام کو، مگر وہ کام وہ ڈر کے کرتا۔ اب جو کر رہا ہے وہ پشیمانی میں، اس کی اصلاح بھی کرنی تھی۔ علی نے اپنے عہدے کا، اپنے رتبے کا، اپنی طاقت کا روب نہیں جھاڑا۔ علی نے اس سے گزارش کی، اپنی طرف سے زبانی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کیا۔ ہمیں اسی سیرت کو اپنانا ہے۔ علی ابن ابی طالب کی زندگی کا یہ عظیم مرحلہ ہے کہ مولا کائنات کو زمین پر بیٹھنا، تخت پر بیٹھنے سے زیادہ پسند تھا۔ مولا کائنات کو مسجد میں تھوڑی دیر بیٹھنا جنت میں بیٹھنے سے زیادہ پسند تھا، اس لیے کہ مسجد میں بیٹھنا اللہ کی رضا ہے۔ فرمایا خود، اس لیے کہ مسجد میں بیٹھنا اللہ کی رضا ہے، اللہ خوش ہوتا ہے مسجد میں بیٹھنے سے، جنت میں صرف میں خوش ہوں گا۔ وہ علی کہ جو اگر کوئی دروازے پر سایہ لا جائے تو اسے خالی نہیں لوٹاتا۔ وہ علی جس نے اپنے لیے سادہ لباس، سوکھا نان، سوکھی روٹیاں منتخب کی اپنی زندگی کے لیے۔ وہ علی کہ جس نے منبر کوفہ سے اعلان کیا کہ میری حکومت میں نہ کوئی
बेलिबास है, ना कोई ऐसा है कि जिसके सर पर छत ना हो, ना कोई ऐसा है कि जिसके पास खाने के लिए ना हो। आज इतनी बड़ी बड़ी हुकूमतें और टेक्नोलॉजी होने के बाद भी कोई हुक्मरान ये दावा नहीं कर सकता कि उसकी हुकूमत में कोई भूखा नहीं है, कोई बेलिबास नहीं है, कोई बेघर नहीं है। वो अली जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी एक सादा ज़िंदगी के तौर पर गुजारी, वो अली जो अपनी बीवी का मददगार था, घर के कामों में मुआविन था, जिसे शौहर होने का भी कोई तकब्बुर नहीं था, जो अपनी बीवी के साथ घर के कामों में मशगूल रहता था। वो अली